क्यों एक बादशाह को एक फकीर से डर लगने लगा था। एक ऐसा सूफी जो बगैर कपड़ों के सड़कों पर रहता था और कहता था मैं हक हूं। उसके सर को काट दिया गया। वो सर जमीन पर गिरा नहीं, बल्कि वो सर अपने हाथ में लेकर चलने लगा और कहने लगा मैं बारगाहे नबूवत में औरंगजेब की शिकायत करने जा रहा हूं। क्या आप जानते हैं हजरत सरमद को कत्ल क्यों किया गया? क्या सिर्फ इसलिए कि वो सच बोलते थे? वो क्यों बेलिबास रहते थे? बादशाह औरंगजेब ने उन्हें मौत के घाट क्यों उतरवाया? कटे हुए सर से किस तरह की आवाजें आती थीं? वो सूफी सरमद जिसे लोग हिंदुस्तान का मंसूर हल्लाज कहते हैं, जिसने हक का नारा बुलंद किया और अपने लहू से सच की तहरीर लिख दी। क्या आप तैयार हैं एक ऐसे फकीर की कहानी जानने के लिए जिसे खुद बादशाह भी अपने लिए खतरा मानता था? दोस्तों, मैं बिलाल राज एक और खास वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कर लें, और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करना ना भूलें, ताकि ऐसी ही अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक बराबर पहुंचती रहें। वीडियो को पूरा देखें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। चैनल को ज्वाइन करें, आपका ताउन और मोहब्बत ही हमारा हौसला है। आइए आज की वीडियो का आगाज करते हैं। हजरत सूफी सरमद शहीद के बारे में किताबों में बहुत कम मिलता है। कहीं भी आपकी जिंदगी के बारे में तफसील से नहीं मिलता। बयान किया जाता है कि आप 1618 ईस्वी को ईरान के शहर काशान में एक यहूदी खानदान में पैदा हुए थे। बचपन से ही आपको इल्म हासिल करने का बहुत शौक था, क्योंकि आप एक रईस खानदान से थे। इसलिए इल्म हासिल करने में आपको किसी दुश्वारी का सामना न करना पड़ा। आप बहुत ज़हीन और इल्म हासिल करने के शौकीन थे। आपने बचपन में ही यहूदियों की मजहबी किताब तौरेत शरीफ को हिफ्ज कर लिया था। उसके बाद इंजील और ईसाई मजहब की दूसरी किताबों का गहराई से मुताला किया। अरबी और फारसी पर आपको कामिल उबूर था, इसलिए आपने इस्लामी किताबों का भी मुताला किया, जिससे आप इस्लामी तालीम से काफी मुतासिर हुए। खुशकिस्मती से आपको उस जमाने में मुल्ला सदरुद्दीन शिराजी और अबुल कासिम फंदरसकी जैसे उस्ताद मिले, जिनकी सोबत में रहकर आपको इस्लाम से मोहब्बत हुई और आपने इस्लाम कबूल कर लिया। आपके बचपन का क्या नाम था ये कहीं जिक्र नहीं, लेकिन इस्लाम लाने के बाद आपको सरमद कहा गया। कुछ किताबों में आपका नाम सईद सरमद तो कहीं मोहम्मद सईद मिलता है। आप एक दौलतमंद घराने के फर्द थे और आपके खानदान का पेशा तिजारत था, इसलिए तालीम मुकम्मल करने के बाद आपने भी तिजारत शुरू की। आप तिजारत हमेशा दयानतदारी, ईमानदारी से किया करते थे, इसलिए अल्लाह ताला ने आपके कारोबार में बरकत दी। आप हमेशा गरीबों और फकीरों की मदद करते और उन्हें फ़ायदा पहुंचाते। आप बड़े पैमाने पर तिजारत करने एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क जाते थे और काफ़ी मालो दौलत कमाते थे। आप तिजारत के सिलसिले में ही अपने मुल्क से हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए और सिंध मौजूदा पाकिस्तान के बंदरगाह ठट्टा पर क़याम किया। कुछ दिन यहाँ रहे कि जिंदगी के दिन बदल गए, क्योंकि आपकी किस्मत में कुछ और ही लिखा था। आप यहाँ अबेचंद नाम के एक हिंदू लड़के की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए। वो लड़का भी आपसे काफी मुतासिर हुआ और आपके साथ रहने लगा। आपने उसे तालीम दी, ज़बूर, तौरेत और दीगर मजहबी किताबें पढ़ाईं और उसको लेकर सफ़र करने लगे। आप पर ठट से विजदानी और मजजूबाना कैफियत तारी हो चुकी थी, जो रोज बरोज बढ़ती गई। कुछ किताबों में यह मिलता है कि आप वहां से पहले लाहौर आए। आप जहां जाते रहते लोग आपके इर्द गिर्द जमा हो जाते, यहां तक के बड़े बड़े उमरा आपकी सोबत में रहना चाहते थे। कुछ अरसा वहां कयाम करने के बाद आप हैदराबाद दक्कन तशरीफ ले गए। उस वक्त गोलकुंडे का बादशाह और उसका वजीर दोनों ने ही आपकी ताजीम की। हैदराबाद में हजरत सरमद को काफी मकबूलियत मिली। यहाँ के अवाम भी आपकी अजमत के कायल हुए। दबिस्तान मजहब के मुसन्निफ ने हैदराबाद में आपसे मुलाकात की थी,
وہ لکھتا ہے کہ ایک مجمع میں میرے سامنے حضرت سرمد نے ایک شخص میر جملہ کو ترقی کی دعا دی اور دوسرے شخص شیخ محمد کی موت کی پیشگوئی کی۔ آپ کے دونوں فرمان حرف بحرف صحیح ثابت ہوئے۔ میر جملہ بنگال کا گورنر بنا اور شیخ محمد نے مرنے سے پہلے سرزمین حجاز جانا چاہا، پر ساحل عرب کے قریب ایک ہولناک طوفان میں اس کا جہاز تباہ ہو گیا اور وہ مارا گیا۔ حیدرآباد میں آپ اپنے عقیدت مندوں کو رباعیہ سناتے۔ آپ فارسی کے ایک قادر الکلام شاعر تھے۔ آپ کی رباعیوں میں تصوف کے مسائل ہیں، ترک دنیا کا سبق ہے، دنیا اور اس کے مال و متاع کو بے حقیقت بتایا گیا ہے۔ محفل اولیاء میں تحریر ہے کہ آپ اس لڑکے ابے چند کے ساتھ دہلی آ کر حضرت ہرے بھرے شاہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ یہ دونوں لوگ ان کے مرید ہوئے۔ حضرت سرمد کی دنیا اب بدل چکی تھی۔ عشق مجازی عشق حقیقی کا روپ لے چکا تھا۔ لڑکے کی محبت اب آپ کو عشق الہی کے دروازے تک لے آئی تھی، جہاں آپ دیوانہ وار کیف و مستی کے عالم میں کھڑے تھے۔ عشق کی یہ زمین ٹھٹ میں ہی تیار ہو چکی تھی، اس میں بس بیج ڈالنے کی کمی تھی جو حضرت ہرے بھرے شاہ کی نگاہ ولایت نے ڈال دیا تھا۔ اب آپ پر ہر لمحہ ایک وجدانی کیفیت طاری رہتی۔ تجارت، مال و متاع، دنیا و مافیہ سے آپ بیگانے ہو چکے تھے۔ جذب کا ایسا غلبہ ہوا کہ مجذوب ہو گئے، تن بدن کا ہوش نہ رہا، دنیاوی لباس کو ترک کر کے لباس فطری میں برہنہ رہنے لگے۔ وہ لڑکا اب بھی آپ کے ساتھ رہتا تھا اور آپ برہنہ اس کے ساتھ دلی میں گھومتے رہتے۔ اس وقت ہندوستان میں مغل بادشاہ شاہجہاں کی حکومت تھی۔ اس بات کا سب میں شورا ہوا کہ ایک فقیر مجذوب برہنہ ہو کر ایک نوجوان لڑکے کے ساتھ گھومتا پھرتا ہے۔ حاکم نے اس لڑکے کو بلایا اور اس کے کوڑے مارے اور ہدایت دی کہ آئندہ سرمد کے ساتھ نہ رہے۔ ساتھ ہی کپڑے پہنا کر حضرت سرمد کو بھی بادشاہ کے دربار میں پیش کیا گیا اور دھمکایا گیا۔ حضرت سرمد نے بڑی دلیری سے کہا کہ تو ظاہر میں کیا سمجھتا ہے؟ وہ کوڑے تو نے اس کو نہیں مارے بلکہ میری پیٹھ پر مارے ہیں۔ یہ کہہ کر اپنی پیٹھ سے کپڑا ہٹایا تو لوگوں نے دیکھا کہ آپ کی پیٹھ پر کوڑوں کے نشان موجود ہیں۔ آپ نے کوڑوں کے نشان دکھاتے ہوئے فرمایا، لے دیکھ لے، وہ اور میں ایک ہیں۔ اس واقعے کے بعد پوری دہلی میں حضرت سرمد کی شہرت ہو گئی۔ لوگ آپ سے عقیدت رکھنے لگے۔ آپ جہاں بیٹھ جاتے وہاں آپ کے چاہنے والوں کا میلہ لگ جاتا۔ ایک مخلوق تھی جو آپ کے لیے ٹوٹ پڑتی۔ سال ہا سال ایسی گزر گئے، آپ کی شہرت برابر بڑھتی چلی گئی۔ آپ سے کرامات بھی بے شمار ظاہر ہوتی تھی۔ آپ اپنی مستی کی حالت میں اکثر جامع مسجد کی سیڑھیوں کے سامنے پڑے رہتے۔ ہجوم آپ کو گھیرے رہتا۔ بعض اوقات آپ غائب ہو جاتے اور کچھ دیر بعد پھر نمودار ہو جاتے۔ شہزادہ دارا شکو جو اولیاء و صوفیہ کا بڑا عقیدت مند تھا، آپ سے عقیدت رکھنے لگا تھا، اکثر وہ آپ کی صحبت میں آ کر فیض حاصل کرتا۔ بادشاہ شاہجہاں کو جب خبر ہوئی کہ اس کا بیٹا دارا شکو اسی مست فقیر سرمد کے پاس جاتا ہے تو اس نے اپنے کوتوال عنایت خاں کو حکم دیا کہ جا کر تفتیش کرو کہ یہ فقیر کس مرتبے کا انسان ہے، کیا یہ واقعی اس قابل ہے کہ اس کی زیارت کی جائے، جیسا لوگ اسے سمجھتے ہیں یہ ویسا ہے بھی یا نہیں۔ چنانچہ شاہی حکم پر کوتوال حضرت سرمد کی تفتیش کو نکلا۔ پہلے تو یہ حالت تھی کہ حضرت سرمد ہر وقت جامع مسجد کے سامنے پڑے رہتے تھے، لیکن جب کوتوال انہیں ڈھونڈ رہا ہے لیکن حضرت سرمد اب کہیں نظر نہیں آتے۔ کئی دن اور ہفتے گزر گئے، کوتوال اور اس کے سپاہیوں نے ہر جگہ آپ کو ڈھونڈا پر آپ کہیں نظر نہ آئے، اور جس دن کوتوال نے تھک ہار کر آپ کی تفتیش ختم کی، اسی دن آپ پھر وہی جامع مسجد کے سامنے لوگوں کو نظر آنے لگے۔ اسی کیف و مستی کے عالم میں آپ کو ایک زمانہ گزر گیا۔ بادشاہ شاہجہاں نظر بند ہو گئے اور ہندوستان کی حکومت اورنگزیب عالمگیر کے ہاتھوں میں آ گئی۔ شہزادہ دارا شکو حضرت سرمد کو اپنا پیر و مرشد کہتا تھا، اس لیے دارا شکو کے قتل کے بعد اورنگزیب عالمگیر حضرت سرمد کو بھی راستے سے ہٹانے کی سوچنے لگے۔ ایک بار بادشاہ اورنگزیب جامع مسجد میں جماعت سے نماز پڑھ رہے تھے۔ لوگوں نے زبردستی حضرت سرمد کو کپڑے پہنا کر جماعت میں کھڑا کر دیا۔
दूसरी रकत में ही हजरत सरमद नियत तोड़कर चिल्लाने लगे कि जो इमाम की नियत है वो मेरे पाँव के नीचे। नमाज के बाद लोग पूछने लगे कि ये क्या हरकत थी। बादशाह औरंगजेब आलमगीर भी गुस्से से गजबनाक हो गए तो जनाब सरमद फरमाने लगे कि ऐसे इमाम के पीछे क्या नमाज पढ़ूं जिसे हुजूर कल्ब हासिल न हो। जो ये ख्याल करता हो कि आज बादशाह जमात में शामिल है, अच्छी तरह नमाज पढ़ाऊंगा तो इनाम में बहुत दौलत मिलेगी, हालांकि ये दौलत तो मेरे कदमों के नीचे थी। हजरत सरमद की तस्दीक के लिए उस जगह को खोदा गया तो वहां से बहुत बड़ा खजाना निकला। इमाम साहब ये देखकर बड़े शर्मिंदा हुए और औरंगजेब आलमगीर भी खामोश हो गए। आपकी इस करामत की धूम मच गई और दिल्ली वाले आपके और ज्यादा मुतकिद हो गए। औरंगजेब का बचाव करने वाले लोगों ने लिखा है कि औरंगजेब आलमगीर आपके काफी कमालात देखकर आपके मर्तबे से वाकिफ हो चुके थे, लेकिन वो शरीयत के बड़े पाबंद थे और वो हजरत सरमद की इस बेराह रवी को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। उन्हें डर था कि हजरत सरमद की इन कारनामों से शरीयत में रखना पड़ सकता है, इसलिए उन्होंने हजरत सरमद को काफी बार समझाने की कोशिश की, लेकिन हजरत सरमद इश्क़ इलाही के गलबे में ऐसे चूर थे कि उन पर कोई असर नहीं हुआ। बाज़ तारीख दानों ने लिखा है कि औरंगजेब आलमगीर हजरत सरमद से इसलिए नफरत करते थे क्योंकि वो उनके भाई दारा शिको के दोस्त और रहबर थे, और दारा शिको हजरत सरमद को अपना पीरो मुर्शिद कहता था। हजरत सरमद ने दारा शिको को सल्तनत की बशारत भी दी थी। ये सल्तनत कौन सी थी इस राज को अल्लाह वाले ही बेहतर जाने, लेकिन बज़ाहिर ये बशारत पूरी नहीं हुई क्योंकि दारा शिको को उनके भाई औरंगजेब आलमगीर ने कत्ल करा दिया था और उनके सब साथियों को सजाएं दी, जिससे उनके बहुत से साथी दिल्ली छोड़कर भाग गए थे। दारा शिको के साथियों में अब हजरत सरमद ही थे जो पूरी आज़ादी और दिलेरी से दिल्ली में अपनी धाक जमाए हुए थे और हुकूमत की आंखों का कांटा बने हुए थे। इसलिए औरंगजेब किसी तरह भी हजरत सरमद को रास्ते से हटाना चाहते थे। उसके लिए उन्होंने अपने दरबारी आलिम मुल्ला कवी को इस बात पर आमादा किया। मुल्ला कवी एक खुश्क मौलवी था जिसे फकीरों और सूफिया किराम से सख्त बैर था। उसने उलमा को भड़काया और हजरत सरमद के खिलाफ फतवा कत्ल देने के लिए उन्हें वरगलाया। दरबारी उलमा को बुलाया गया। उन्होंने हजरत सरमद को काफिर करार देने के लिए उन पर इल्जाम लगाए कि सरमद बरहना रहते हैं, जो कि इस्लाम के उसूलों के खिलाफ है। सरमद कलमा तैयबा पूरा नहीं पढ़ते, सिर्फ ला इलाहा कहते हैं, जिसका मतलब खुदा की हस्ती का इनकार है। तीसरा इल्जाम लगाया कि सरमद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के मुनकिर हैं। औरंगजेब आलमगीर के दरबार में हजरत सरमद को उलमा के रूबरू पेश किया गया और उनके सामने ये 3 इल्जाम रखे गए और इस पर जवाब देने को कहा गया। सरमद ने बरहना रहने के जवाब में फारसी की एक रुबाई पढ़ी, जिसका मतलब था कि अल्लाह ने हमें आजमाइश में मुब्तला किया है, परेशानियां अता की हैं, जिसे उसने मुनासिब समझा उसे नेमतों का लिबास अता फरमाया, और जिस बेऐब को चाहा उसे नंग यानी फक्र व महरूमी का लिबास अता फरमाया। दूसरा इल्जाम यानी कलमा मुकम्मल ना पढ़ने का ये जवाब दिया कि मैं अभी नफी की मंजिल में हूँ और दीदार हक से महरूम हूँ। जब अल्लाह ताला का दीदार होने पर इस बात की मंजिल पर पहुंच जाऊंगा तो कलमा पूरा पढ़ूंगा। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के बारे में आपने एक रुबाई पढ़ी, जिसका मफहूम था कि जो शख्स हकीकत के रास्ते पर चल पड़ता है वो आसमान से भी ज्यादा बुलंद हो जाता है। ये मुल्ला कहते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ गए, मगर बातनी हकीकत जानने वाला सरमद कहता है कि आसमान खुद हुजूर की खिदमत में हाजिर हुआ। मुल्ला कवी ने आपसे पूछा कि तुमने दारा शिको को सल्तनत की बिशारत दी थी, वो पूरी क्यों ना हुई? आपने इसके जवाब में फरमाया, शैतान कवी अस्त। आपके इन जवाबात से उलमा में खलबली मच गई। आपकी इन रुबाइयों को उलमा ने इतना बड़ा चढ़ाकर पेश किया कि उनसे ज़ाते बारी ताला का इनकार और तौहीन रिसालत का मफहूम निकाला
اور آپ پر کفر کا فتویٰ لگا کر آپ کے قتل کا فرمان جاری کر دیا۔ دہلی کی جامع مسجد کے سامنے ایک چبوترا سرمد کو قتل کرنے کے لیے تیار کیا گیا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ سرمد کے ایک عبداللہ نامی درویش دوست نے حضرت سرمد کو مشورہ دیا کہ اب بھی جان بچ سکتی ہے، کلمہ پورا پڑھ لو اور کپڑے پہننا شروع کر دو۔ لیکن مست و الست سرمد کو جان کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ انہوں نے ایک ربائی پڑھ کر اپنے دوست کو جواب دیا۔ ربائی کا مفہوم تھا کہ کافی عرصہ ہو گیا ہے کہ منصور کی صدا پرانی پڑ چکی ہے، اب میں دوبارہ سولی اور پھندے پر جلوہ دکھانے آیا ہوں۔ ہائے ہائے۔ سرمد بادشاہ کے قلعے سے جامع مسجد تک دیوانہ وار مستانہ وار ربائیاں پڑھتے ہوئے چلے آئے۔ ہر طرف بھیڑ لگی ہوئی تھی۔ آپ کے چاہنے والے آپ کے غم میں رو رہے تھے۔ عاشق کے عشق کا تماشا سر عام ہو رہا تھا، اور یہی تو عاشق چاہتا تھا، گویا زبان حال سے کہہ رہا ہو، ہمیں جان دینی ہے ایک دن، وہ کسی طرح وہ کہیں سہی، ہمیں آپ کھینچیے دار پر، جو کوئی نہیں تو ہم ہی سہی۔ آپ کے چہرے پر ایک جلال تھا۔ جلاد نے آپ کے چہرے پر کپڑا ڈالنا چاہا تو آپ نے منع فرما دیا، اور ایک ربائی پڑھی جس کا مطلب تھا، جب شور مچا تو ہم عدم کی نیند سے جاگے، مگر دیکھا کہ فتنے کی رات باقی ہے تو ہم پھر سو گئے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا سر جلاد کے آگے پیش کر دیا۔ جلاد نے تلوار چلائی اور حضرت سرمد کا سر کٹ کر زمین پر گر گیا۔ لیکن سرمد ابھی کہاں مرے تھے۔ شہید محبت امر ہوتے ہیں، مرتے نہیں۔ حضرت سرمد نے اپنا سر زمین سے اٹھایا اور جامع مسجد کی سیڑھیوں پر چڑھنے لگے۔ آپ کے سر سے اب پورا کلمہ پڑھنے کی آواز آ رہی تھی، لا الہ الا اللہ، یعنی آپ نے اب اپنے رب کا دیدار کر لیا تھا اور مقام اس بات پر پہنچ چکے تھے۔ کلمے کے ساتھ ساتھ آپ کا سر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بھی کر رہا تھا۔ آپ کو اپنا سر ہاتھ میں لے کر جامع مسجد کی سیڑھیاں چڑھتے دیکھ کر ایک ہنگامہ برپا ہو گیا۔ لوگ آپ کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ مسجد کے اندر سے آپ کے پیر و مرشد حضرت ہرے بھرے شاہ باہر تشریف لا رہے تھے۔ انہوں نے آپ کو دیکھا تو پوچھا، سرمد یہ کیا کر رہے ہو؟ سرمد نے عرض کی، بارگاہ نبوت میں اورنگزیب کی شکایت کرنے جا رہا ہوں۔ آپ کے مرشد نے فرمایا کہ میں بھی بارگاہ نبوت سے آ رہا ہوں اور وہاں اورنگزیب کو چھوڑ کر آیا ہوں۔ میرے سامنے اورنگزیب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ حضور شریعت کے احترام میں میں نے یہ سب کچھ کیا ہے، ورنہ مجھے سرمد کے رتبے کے بارے میں پتا ہے۔ پیر و مرشد کی زبان سے اتنا سن کر حضرت سرمد نے اپنا سر زمین پر پھینک دیا اور گر پڑے، اور اس طرح آپ کی شہادت ہو گئی۔ یہ واقعہ 1072 ہجری مطابق سن 1661 عیسوی کو ہوا۔ آپ کی شہادت پر پوری دہلی میں کوہرام مچا ہوا تھا۔ لوگ رنج و غم میں چور تھے۔ اگر اورنگزیب عالمگیر جیسا سخت بادشاہ نہ ہوتا تو اس دن ایسی بغاوت ہوتی کہ خود بادشاہ کو قتل کر دیا جاتا۔ الغرض حضرت سرمد شہید عشق ہو کر جامع مسجد کی سیڑھیوں کے سامنے ہی دفن کیے گئے۔ آپ کے مزار پر لال چادر پڑی رہتی ہے، اور جتنے حصے میں آپ کا مزار ہے، عمارت کا اتنا حصہ لال رنگ سے پینٹ کیا جاتا ہے۔ آپ کے سرانے آپ کے پیر و مرشد حضرت ہرے بھرے شاہ کا مزار بتایا جاتا ہے، جس پر ہری چادر پڑی رہتی ہے، اور مزار کی آدھی عمارت کا حصہ آپ کی نسبت سے ہرا پینٹ کیا جاتا ہے۔ حضرت سرمد کا مزار جامع مسجد دہلی کے سامنے، جہاں پر آپ اکثر لیٹے رہتے تھے، وہاں موجود ہے۔ آج بھی آپ کے مزار پر آنے والے زائرین صرف ایک شہید حقیقت کو یاد نہیں کرتے، بلکہ اپنی روح کو بیدار کرنے آتے ہیں۔ سرمد کی خاموشی تاریخ کے شور میں گونجتی ہے اور ہر دل کو پیغام دیتی ہے کہ عشق قربانی مانگتا ہے اور سچ کبھی فنا نہیں ہوتا۔